नाज़रीन करام, आज का हमारा टॉपिक है बढ़ा हुआ पेट और मोटापे का इलाज। नाज़रीन करम, यकीनन बहुत से लोग हैं खूबसूरत हैं, लेकिन मोटापा उनकी जो है खूबसूरती को घिरन लगा देता है और फिर यकीनन उस मोटापे से वो ख़ुद भी परेशान होते हैं और यहाँ तक कि उस मोटापे की वजह से वो ना तो कहीं महफिल में बैठ सकते हैं, ना किसी जगह में ज़्यादा सफ़र कर सकते हैं, ना किसी तंग जगह पर कहीं रश हो वहाँ पर वो यानी कि खड़े हो सकते हैं। और यहाँ तक कि इस मुल्क के अंदर रहते हुए ना तो वो टॉयलेट के अंदर दरवाज़ा बंद करके बैठ सकते हैं और ना वो आराम सुकून से बात कर सकते हैं, यानी कि ना वो गुस्ल कर सकते हैं सही मानों में। तो मोटापा ये यकीनन सिर्फ़ और सिर्फ यानी कि दूसरों के लिए भी बाइस तकलीफ़ है, बल्कि वो उसकी अपनी ज़ात के लिए भी बाइस तकलीफ़ है। और मोटापा क्यों बढ़ रहा है, हमें इस तरफ तो हम तवज्जो नहीं देते, लेकिन ये ज़रूर है हम रोज़ाना जब अच्छे कपड़े पहनते हैं, जब नए कपड़े पहनते हैं तो वह कहते हैं यार बाकी सब कुछ ठीक है, सिर्फ ये जो पेट की तौन है ना ये आगे निकल गई है, ये सिर्फ सारा काम ख़राब है। बस आइंदा से जब नए कपड़े पहनते हैं तो फिर एहसास होता है कि आइंदा के बाद ना मैंने जो है अपनी इस पेट को जो है मैंने कम करना है। और फिर रूटीन वर्क में ना हम अपने ग़िज़ा के तवाज़ुन को बरकरार रखते हैं और न ही अपने जिस्म को जो है वो उस जिस्म के हक़ को अदा करते हैं, जिसकी वजह से हमारा जिस्म फैलता चला जाता है। और यकीनन जब जिस्म फैलता चला जाता है, जब वो इस कदर फैल जाता है, फिर हमें एहसास होता है दोस्त जो है वो मजाक उड़ाते हैं। यहाँ तक कि फिर ख़वातीन में है तो अगर कोई किसी खातून को अगर कोई मोटी कह दे या उसको किसी दोस्त को कोई मोटा कह दे तो यकीनन फिर वो एक जो है मायूब महसूस किया जाता है। तो क्यों ना नाज़रीन किराम हम अपनी ग़िज़ा को भी मेंटेन करें और अपनी रूटीन को भी मैनेज करें, तो इंशाअल्लाहुल अज़ीज़ हम मोटापे से बच भी सकते हैं और यहाँ तक कि जो हमारा जो ये पेट बढ़ जाता है इससे भी हम इंशाअल्लाह बच सकते हैं। नाज़रीन किराम, वैसे तो बहुत से मैं इंशाअल्लाह आगे आपको बताऊंगा कि पेट बढ़ने की वजूहात क्या हैं और इसके साथ साथ मोटापा जो है बढ़ने की वजूहात क्या हैं, लेकिन मैं आपको कुछ तस्वीर दिखाना चाहता हूँ। उन तस्वीर के ज़रिए से आपको अंदाज़ा होगा कि मैं आपको बज़ाहिर कह दूँ कि बढ़ा हुआ पेट कैसा होता है, आप भी देख लें ताकि आपको अंदाज़ा हो जाए कि देखें कि किस कदर जो है वो तकलीफ़ होती है। अब ये देखें नाज़रीन किराम, कितना खूबसूरत इंसान है लेकिन अपने आप को संभाला नहीं, अपने आप को मैनेज नहीं किया, तो अब पेट जो है वो एक डिज़ाइन की सूरत इख्तियार कर गया, एक इजाफी सूरत, खुद एक तरफ पेट एक तरफ। तो अब ये देखें कि कितनी इजाफी चर्बी हमारे जिस्म में, कोलेस्ट्रॉल की ज़्यादती है, चर्बी की ज़्यादती है और ना तो बेल्ट आते हैं और ना ही वो पतलून जो है वो सही तौर पर आती है, और यहाँ तक कि फिर तो ऑर्डर पर ही बनवानी पड़ती हैं। तो अब ये देखें नाज़रीन किराम, ये पतली कमर जो इंसान बिल्कुल जो है स्मार्ट रहना चाहते हैं तो आज उनके लिए इंशाल्लाह ये प्रोग्राम बड़ा मुफीद है। अब देखें नाज़रीन किराम, इससे हार्ट की तकलीफ़ शुरू हो जाती है। जब इंसान मोटापे का शिकार हो जाता है, पेट भी बढ़ जाता है, तो इससे दिल की तकलीफ़ भी बढ़ना शुरू हो जाती है, यहाँ तक कि दिल की शरियानें बंद होना शुरू हो जाती हैं, ब्लड प्रेशर की तकलीफ़ शुरू हो जाती है। मोटा शख्स हमेशा ब्लड प्रेशर की तकलीफ़ का शिकार रहता है, मोटा शख्स हमेशा दिल में घुटन का शिकार रहता है। और वो ये चीज़ें माशाल्लाह जो आप खाते हैं बड़े चस्के लेकर, ये देखें ये जो है फ्राइज़ माशाल्लाह बड़े गरम गरम आए हैं और आपने जो है केचप डाल के कोई केचप खा रहे हैं जी, ये केचप ये जो है कि ये क्या बनता है, कैसे, आप इसको हैरान होंगे। ये देखें ये जो हम शुगर जो हमारे जिस्म में बढ़ती है, या हमारे जिस्म में फैट जब बढ़ता है, हमारे जिस्म में जब चर्बी की ज़्यादती हो जाती है, तो नाज़रीन किराम फिर कितनी बीमारियां जन्म लेती हैं, हमें ख़ुद भी इसका अंदाज़ा उस वक़्त होता है कि जब हमें डॉक्टर ये कहते हैं कि भाई अब आपका कोलेस्ट्रॉल लेवल आप हाई रिस्क पर हैं, आपकी शुगर लेवल हाई रिस्क पर है, आप ब्लड प्रेशर के मुस्तकिल आपको ये गोली ये टैबलेट लेने पड़ेगी, आप अभी मुस्तकिल आपको शुगर की गोली लेने पड़ेगी। तो फिर हम कहते हैं हो अब कोई हकीम साहब कोई नुस्खा बता दें, अब हकीम साहब कोई चीज़ बता दें, कोई चीज़ जिससे हमारा ये मसला हल हो जाए। तो भाई हकीम साहब तो फिर भी तैयार है, इंशाल्लाह आपको बतलाएंगे, लेकिन क्यों ना अगर आप माशाल्लाह इस वक्त 30 हैं, क्योंकि जो वेट बढ़ना शुरू हो जाता है
وہ تو خاص شادی کے بعد شروع ہو جاتا ہے اور شادی سے پہلے بھی شروع ہوتا ہے. یہ نہیں ہے کیونکہ ماشاءاللہ بیگمات جو ہے خوب بنا کر کھانا کھلاتی ہیں تو ماشاءاللہ پھر تو ہے کہتی ہیں کہ چلے آج اچھا کھانا بنا ہوا ہے 2 روٹیاں اور ماشاءاللہ کھا لیں, تو ماشاءاللہ پھر جو ہے اور کھاتے بھی کب ہیں ہمارے ایشین لوگ, دن میں نہیں کھاتے, ظاہری بات ہے دن میں کام کاج میں ہوتے ہیں, شام کو آتے ہیں گھر میں. عموماً ہم یہاں ماشاءاللہ ہمارے ٹیکسی ڈرائیور ہیں جو ٹیکسی کرتے ہیں, ظاہری بات ہے بیٹھنے کا کام ہے, آفس ورک ہے تو وہ بیٹھنے کا کام ہے, کوئی ایسا کام تو ہے نہیں گینتی بیلچے کا جو آپ کھدائیاں کریں اور محنت کریں, سب بیٹھنے کا کام ہے, چہل قدمی ہے ہی نہیں, گاڑیاں 1-2 ہیں, ہم نے 2 قدم پہ بھی جانا ہو تو ہم نے گاڑی ڈرائیو کر کے جانا ہے, ہم نے پیدل نہیں چلنا ہے کیونکہ ہم نے ایک قسم کھائی ہوئی ہے. جب ہم یہ سب کچھ اپنے ساتھ کریں گے تو یہ ہمارے ساتھ اپنے ساتھ ہم ظلم کر رہے ہیں. تو اس لیے اپنے ساتھ ظلم نہ کریں بلکہ جو ہے اپنے, یہ دیکھیں ناظرین کرام, یہ وہ چیزیں ہیں جن کو ماشاءاللہ آپ چسکے لے کر کھاتے ہیں. یہ کرپس کھا رہے ہیں, آپ کیا کھا رہے ہیں ماشاءاللہ کرپس کھا رہے ہیں مختلف قسم کے, آپ یہ چٹپٹی تلی ہوئی چیزیں کھاتے ہیں. اب یہ دیکھیں یہ آپ یہ جو ہے یہ چیز کھاتے ہیں, یہ پاستے وغیرہ کھاتے ہیں. یہ پاستے وغیرہ کے اندر اگر آپ بہت زیادہ چیز وغیرہ ڈالتے ہیں تو یہ نقصان دہ. بوائل رائس یہ آپ کے لیے انتہائی نقصان دہ. یہ جو ہے آپ کو جو ہے موٹے شخص کو بوائل رائس سے حتی الامکان پرہیز کرنا چاہیے. اب یہ دیکھیں آپ کے جسم کی جو شریانیں ہیں, دل کی شریانیں ہیں, یہ باقی ان کے اندر چربی جب بڑھ جاتی ہے تو وہ بلاکیج ہونا شروع ہو جاتی ہیں. اب دیکھیں خون پھر وہاں گزرنا بہت مشکل ہو جاتا ہے. یہ پیزے کھاتے ہیں آپ, یہ جو اس کے اوپر کیچپ لگا ہوتا ہے, یہ آپ کو کیچپ بھی آپ کو موٹا کرتا ہے, اس سے بھی بچیں آپ, کوشش یہ کریں. اب یہ دیکھیں ناظرین کرام, اس کے ساتھ ساتھ یہ میٹ کا زیادہ استعمال بھی آپ کو, اس کا یہ مطلب نہیں آپ بالکل بھی نہ استعمال کریں, بالکل استعمال کریں لیکن زیادہ استعمال نہ کریں. یہ بھی آپ مطلب یہ ہے کہ آپ نے اس سے پرہیز کرنا ہے. اور اسی طرح تلی ہوئی چیزیں آپ نے پرہیز کرنی, زیادہ پکوڑے نہیں کھانے, سموسے نہیں کھانے, زیادہ تلے ہوئے کباب نہیں کھانے, تلے ہوئے آپ نے چرغے نہیں کھانے, اور اسی طریقے سے گرل کھا سکتے ہیں آپ. اسی طریقے سے دیکھیں اب ہمارے جسم میں جو خون کے ساتھ جو ہے یہ چربی ہے, اب یہ دیکھیں یہ چربی, یہ کولیسٹرول, یہ ہمارے جسم میں جب آنتوں میں چلی جاتی ہے آگے ہو کر, اور پھر اس کے ساتھ ہم کیا کرتے ہیں کولڈ ڈرنک کا استعمال کرتے ہیں. جب کولڈ ڈرنک کا بھی استعمال کرتے ہیں تو خوب جا کر اندر یہ جم جاتی ہے, اور یہ جب جم جاتی ہے تو پھر ڈاکٹر یہ کہتے ہیں کہ اب تو آپ کا بائی پاس کرنا پڑے گا. آپ کہتے ہیں قاری صاحب کوئی دعا بتا دیں جس کو جو ہے ہم پڑھا کریں دل کی شریانیں کھل جائیں. بھائی دعا بھی موجود ہے, دوا بھی موجود ہے, لیکن سب سے بہتر پرہیز ہے. ہمارے استاد حکیم فرمایا کرتے تھے بھائی پرہیز 1 سال, علاج 1 مہینے, پرہیز 1 سال. ہم کیا کہتے ہیں, اور جی حلوے کی پلیٹ ہے وہ بھی لیا, 1 گولی اور کھا لیں گے شوگر کی, ہاں ہم دبا کر جو ہے وہ چرغے کھائیں گے, دبا کر جو ہے وہ گرل کھائیں گے, اس کے بعد کہیں گے کہ یار بلڈ پریشر پتہ نہیں کیوں ہائی ہو رہا ہے. بھائی یہ ہمیں جو کھایا تو وہی ہمیں تو ہائی تو کرے گا نا. اور پھر برائلر کھاتے ہیں, برائلر جو مرغی ہے یہ تو آپ کو مستقل بلڈ پریشر کا مریض بنا دیتی ہے. جو زیادہ برائلر کھانے والے لوگ ہیں آپ ان کو دیکھیں, ان کا سب سے زیادہ بلڈ پریشر ہائی ہوتا ہے. ان کو اپنے جذبات ان کے اپنے کنٹرول میں نہیں ہوتے, ان کو یہ بھی نہیں پتہ ہوتا ہم کیا رہے ہیں. تو اس لیے ناظرین کرام آج آپ نے انشاءاللہ العزیز, ایک تو آپ بہت سی باتیں میں نے یہ اس لیے کی, یہ تنقیدی ایک جائزہ تھا اپنے معاشرے کے اندر کہ ہمارے معاشرے کے اندر لوگ اپنے بڑھے ہوئے پیٹ کے ذمہ دار کون ہیں, کوئی اور نہیں, آپ کی گھر والی نہیں ہے, آپ خود ہیں. آپ اپنے جو ہے اپنے جان کے ساتھ ظلم نہ کریں بلکہ اپنی جان کو وقت